उस दोपहर अम्मी सो रही थी और अब्बू दुकान पे थे। मैं कमरे में बैठी पढ़ रही थी जब रोहित भाई ने मुझे आवाज देकर कहा, अलिशबा मुझे ट्राउजर पकड़ा दो। भाई नहा रहे थे। मैं उठकर बाहर गई और उसको ट्राउजर पकड़ाने लगी तो जैसे ही भाई ने दरवाजा खोला तो मेरी नजर उनके सामने पड़ी। मुझे एक ऐसी चीज नजर आई जिसने मुझे घुमा के रख दिया। वो रोहित भैया का कांटा था जिसे देखकर मैं हैरान हो गई। भाई को जैसे ही अपनी गलती का एहसास हुआ उसने मेरे हाथ से ट्राउजर पकड़ा और जल्दी से दरवाजे को बंद कर दिया। लेकिन अब क्या फायदा, मैं वो चीज देख चुकी थी जिस पर मेरा कोई हक नहीं बनता था। मैं काफी परेशान थी कि भाई को ऐसा नहीं करना चाहिए था। वो जानते थे कि उनकी हालत ऐसी नहीं है कि अपनी बहन के सामने जा सके। उन्हें एहतियात करनी चाहिए थी, लेकिन दूसरी तरफ वो चीज मेरी नजरों के सामने से भी नहीं हट रही थी। क्या ही ताकतवर चीज थी वो, खूब शानदार और जबरदस्त किस्म की। मुझे आज से पहले अंदाजा नहीं था कि कांटा इतना भी बड़ा होता है। खैर, मैं अब थोड़ी सी परेशान थी कि भाई का सामना कैसे करूंगी। वो भाई जान चुके थे कि अलिशबा ने उसे देख लिया था। मैं बिस्तर पर लेट गई और आंखें बंद करके सोने की कोशिश करने लगी। मेरी आंखों के सामने वही नाग आया जो मन फैलाए खड़ा था। अचानक से मेरा दिल किया कि मैं उसके सर पर प्यार से हाथ फेरूं तो वो आराम हो जाएगा और मुझे कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। मैंने तस्वीर में ही उसके सर पर हाथ फेरना शुरू कर दिया तो वो आगे से मजीद फैल गया, लेकिन उसने मुझे कोई नुकसान नहीं पहुंचाया। शायद इसलिए कि वो सांप किसी और का नहीं, मेरे भाई रोहित का था। मुझे ख्यालों में वो अच्छा लगने लगा और मैंने उससे दोस्ती कर ली और मुसलसल उसके सर पर प्यार से हाथ फेरने लगा। ऐसा करने से मुझे मिठास महसूस हो रहा था और जैसा मैं मुख्तलिफ जगहों पर चूंटियां सी रेंगती हुई महसूस हो रही थी। तभी मेरे कमरे का दरवाजा खोलने की आवाज आई तो मैंने झट से आंखें खोली और जो मजेदार तस्वीर बन रहा था वो टूट गया। रोहित भाई मेरे पास आकर बैठे और बोले कि आज तो काफी ज्यादा गर्मी है, दोबारा नहा चुका हूँ। मैंने मुस्कुरा के भाई को देखा तो वो बोले, मेरी गुड़िया मुस्कुरा क्यों रही हो। मैंने कहा, भाई आप भले 4 बार नहा लो, लेकिन प्लीज अपना सामान साथ लेकर अंदर जाया करो। मुझे आवाज देने लग जाते हो, ये पकड़ा दो वो पकड़ा दो। रोहित भाई मेरी बात समझ गए। थोड़ा सा शर्मिंदा हो गया था और बोला कि हाँ बस मुझे भूल गया था, लेकिन तुमने कुछ देखा तो नहीं था ना। भाई की बात सुनकर मेरा दिल जोर से धड़क उठा। मालूम नहीं वो क्या पूछना चाहते थे। भाई क्या मतलब, आप किस चीज की बात कर रहे हो? मैंने लेटे लेटे चेहरे पर दूसरी तरफ मुंह करके पूछा तो भाई ने अपने हाथ मेरे कंधे पर रखा और आहिस्ता से मेरा रुख अपनी तरफ करके बोले कि अलिशबा, अगर तुमने मेरा देख लिया है तो प्लीज मुझे माफ कर दो, मुझसे वो गलती में हो गया था। मैंने जल्दी से कहा, भाई ऐसी बात मत करो, कुछ नहीं देखा, बस थोड़ी सी नजर पड़ी थी, फिर आपने दरवाजा बंद कर लिया था। वो बड़े गौर से मेरे चेहरे का जायजा ले रहे थे। मेरी बात सुन के हल्का मुस्कुराए और बोले, अलिशबा तुम मेरी बहुत प्यारी बहन हो और मैं हर वक्त तुम्हारे लिए परेशान रहता हूँ। मैं उठी, सीधी हुई और भाई के कंधे पे हाथ रख के बैठ गई। पूछा कि भाई आप मेरी वजह से क्यों परेशान रहते हो, आज ये बात तो वाज़ेह कर दो। भाई कहने लगा, यार ऐसी कोई बात नहीं, दरअसल मैं सोचता हूँ कि तुम काफी बड़ी हो गई हो। अगर तुम्हारी शादी हो गई तो मैं घर में अकेला रह जाऊंगा और तुमको बहुत ज्यादा याद करूंगा। भाई ने काफी जोरदार देते हुए कहा तो मैंने उनके अंदाज पे मुस्कुरा पड़ी और पूछा कि भाई पहले तो ये बताओ कि काफी और कैसे पता चलता है कि ये लड़की काफी बड़ी हो चुकी है। वो मेरी बात पे मुस्कुराने लगे और बोले कि जब लड़की जवान होती है तो वो काफी बड़ी हो जाती है। मैंने कहा कि अब भी बताओ कि वो जवान होने का कैसे पता चलता है। वो बोले कि छोड़ो ऐसी बातों को, तुम ना ही पूछो तो अच्छा है। मैंने कहा, भाई बता दो ना कैसे पता चलता है। भाई ने मुझे अपने बाजुओं के हिरास में लिया और मेरे कान में बोले कि जब तुम्हारे लिए गिफ्ट लेकर आया था तो तुम्हारा साइज देखकर मुझे मालूम हो गया था। मैं रोहित भाई की बात का मतलब समझकर शर्मा गया और कहा कि भाई भले मैं बड़ी हो गई हूँ, लेकिन ये बात तो तय है कि इतनी जल्दी आपकी जान छोड़कर यहाँ से नहीं जाऊंगी।
لیکن اگر چلی گئی تو آپ کی دلہن بھی تو آئے گی نا، تو آپ اس میں اتنا مگن ہو جائیں گے کہ پھر آپ کو میری یاد نہیں آئے گی۔ روہت بھائی بہادری اور جذباتی آواز میں بولے کہ الشبا، تمہاری جگہ کوئی بھی لڑکی نہیں لے سکتی، جو تمہارا مقام میرے دل میں بن گیا ہے، بھگوان جانتا ہے کہ میری دلہن کو بھی وہ مقام نہیں ملے گا۔ میں بھائی کی بات پر حیران ہوئی اور کہا، بھائی یہ آپ نے عجیب بات کر دی ہے۔ بہن کی اہمیت اپنی اور پیار کی اپنی، لیکن بہن بیوی کی کمی تو پوری نہیں کر سکتی نا۔ میری بات سن کر روہت بھائی کچھ دیر خاموش رہے، پھر بولے کہ الشبا مجھے ایک بات بتاؤ۔ میں نے کہا کہ پوچھو، کون سی بات؟ روہت کہنے لگا کہ بہن اگر چاہے تو بیوی کی جگہ لے سکتی ہے، اس میں کوئی ایسی بات نہیں، دونوں ہی ایک جیسا کام کر سکتی ہے۔ میں نے کہا نہیں بھائی پلیز ایسی باتیں مت کرو، مجھے نہیں پتا کہ ہمارا دھرم اس معاملے میں کیا کہتا ہے، لیکن بظاہرہ تو یہ بات غلط لگتی ہے، دونوں کا الگ الگ کام ہے اور مقام ہے۔ بھائی نے کہا بھلے تمہاری بات اپنی جگہ ٹھیک ہے، لیکن دونوں کے وہ مقام تو ایک جیسے ہیں نا۔ بھائی کی اس بات پر میرے پاس کوئی جواب نہ تھا، واقعی وہ صحیح کہہ رہے تھے کہ دونوں کے مقام ایک جیسے ہوتے ہیں، بس سوچ کا فرق ہوتا ہے کہ بیوی یہ کام کر سکتی ہے اور بہن سے یہ کروانا مناسب نہیں ہے۔ اس پر میں خاموش رہی تو بھائی نے پوچھا کہ گڑیا میرا گفٹ کیسا لگا؟ میں نے کہا بھائی آپ نے اتنی پیار سے دیا ہے تو اچھا ہی لگے گا نا۔ وہ بولے کہ ہاں پیار سے تو دیا ہے، لیکن پھر پہن کر دکھاؤ فٹ ہے یا ڈھیلا۔ میں نے کہا بھائی ابھی تو پہن کر نہیں دکھا سکتی، 2 دن کے بعد راکھی کا تہوار آئے گا، اسی دن پہنوں گی، کیونکہ آپ نے بھی تو اسی دن کے لیے لا کر دیا تھا نا۔ وہ بولے ہاں لیکن اگر تم پہن لو تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، میں تمہیں اور لا کر دوں گا۔ میں نے کہا بھائی بہت شکریہ، آپ جیسا خیال رکھنے والا بھائی بھگوان ہر کسی کو دے۔ نے کہا الشبا تم کو پتا ہے کہ راکھی والے دن نیہا خالہ بھی آ رہی ہے اور پورے 10 دن ہمارے ہاں رہ جائے گی۔ میں نیہا خالہ کے آنے کا سن کر بہت زیادہ خوش ہوئی، کیونکہ ہم دونوں بہن کی خالہ سے بہت دوستی تھی، کیونکہ وہ ہماری طرح ابھی تک غیر شادی شدہ تھی، بس مجھ سے 5 سال اور روہت سے 2.5 سال بڑی تھی۔ میں نے کہا بھائی کراچی سے وہ کس کے ساتھ آئیں گی؟ تو روہت بھائی نے بتایا کہ وہ ٹرین پہ اکیلی آئیں گی اور میں اس سے اسٹیشن سے ان کو گھر لے آؤں گا۔ اس وقت کراچی سے شکارپور تک ایک ہی ٹرین چلتی تھی، شاید اس کا نام سکر ایکسپریس تھا، خالہ نے اسی ٹرین پر آنا تھا۔ پھر روہت بھائی کسی کام سے باہر نکل گئے، رات کو واپس آئے تو مجھ سے کہنے لگی الشبا میرا کھانا مجھے اوپر کمرے میں دے دو۔ میں نے کہا بھائی کوئی مسئلہ نہیں، آپ جا کر فریش ہو جاؤ، میں لاتی ہوں۔ بھائی اپنے کمرے میں چلے گئے تو میں نے کھانا گرم کیا، کھانا لے کر اوپر آئی تو وہ کمرے میں بیٹھ اسی رسالے کو دیکھ رہی تھی جس پر لڑکیوں کی تصاویر تھی۔ میں نے پاس جا کر کھانا رکھا تو بھائی نے اب بھی رسالہ بند نہ کیا۔ میں نے آنکھیں گھما کے رسالے کی طرف دیکھا تو میرا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ تصویر ہی ایسی تھی جس میں ایک مرد لڑکی کو کریم رول چٹوا رہا تھا۔ بھائی کھانا کھا لو، میں نے روہت بھائی کو متوجہ کر کے کہا تو وہ میری آواز پر ایسے چونکے جیسے ان کو میرے یہاں آنے کا معلوم ہی نہ ہوا۔ پھر انہوں نے رسالہ ایک طرف رکھا اور مجھے کہنے لگے کہ الشبا بیٹھ جاؤ۔ میں ان کے پاس بیٹھ گئی تو وہ کھانا کھاتے ہوئے بولے یہ رسالہ مجھے ایک دوست نے دیا تھا، میں نے اس سے غور سے نہیں دیکھا اور یہاں لا کر رکھ دیا، اب بھی دیکھ رہا تھا، اس میں تو کافی ساری معلومات ہے۔ میں بھائی کی بات سن کر کافی حیران ہوئی کہ وہ کتنی صفائی سے جھوٹ بول رہا تھا۔ صرف وہ رسالہ دیکھتے ہی تھے بلکہ اس میں میری تصویر بھی رکھی ہوئی تھی۔ میں نے کہا بھائی اچھا میں نے تو تمہیں دیکھا۔ بھائی بولے کہ اسے اپنے کمرے میں لے جاؤ اور سونے سے پہلے آرام سے دیکھنا اس میں مکمل معلومات ہے۔ میں تو یہ رسالہ دیکھنے کے بعد بے چین اور تجسس کا شکار تھے۔ اب میں موقع ملا تو اسے اٹھا کر کمرے میں لے آئی اور بستر پر لیٹ کر تسلی سے دیکھنے لگے۔ اس ناول کا اگلا حصہ دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو بھی لائک لازمی کر لیں۔ ملتے ہیں اگلی قسط میں۔ تھینکس فار واچنگ۔